अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज कुछ लोग अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर सवाल उठा रहे हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी में 9 शादियाँ क्यों की और 53 साल की उम्र में 9 साल की हज़रत आयशा से शादी क्यों की। इस बात को लेकर कुछ जाहिल लोग अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने में लगे हैं। तो ऐसे लोग इंशाअल्लाह आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर देखें, उसके बाद आपकी सोच बदल जाएगी और आगे आप इंशाअल्लाह इस तरह का सवाल किसी से नहीं करेंगे। और प्यारे दोस्तों, अगर आप अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत रखते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। देखते हैं कितने आशिक रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आने से पहले पूरे अरब में समाज में बुराइयां फैली हुई थी और इतनी बुराइयां होने के बाद कोई भी बुराई आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को छू भी नहीं पाई थी। ऐसे माहौल में भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी समझ से अच्छाइयों और बुराइयों में फ़र्क करके खुद को बुराइयों से दूर रखा। ऐसे माहौल में भी वहाँ के लोग आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सदाकत की कस्में खाते थे, आपको अपने माल और दौलत की हिफाजत का जिम्मा सौंप देते थे और अगर किसी के बीच में कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता था तो आपको फैसला करने के लिए बुलाया जाता था और आपकी बात पर फैसला हो जाता था। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में एक ऐसी औरत से निकाह किया जो आपसे उम्र में 15 साल बड़ी थी और जिनके पहले 2 शोहर हो चुके थे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 साल की उम्र तक कोई दूसरा निकाह नहीं किया, यानी पहली बीवी हज़रत खदीजा जो आपसे उम्र में 15 साल बड़ी थी और बेवा थी, 50 साल की उम्र तक उन्हीं के साथ रहे। उस दौरान अरब के लोग 10-10 शादियाँ किया करते थे, लेकिन आपने कभी दूसरी शादी करने की इच्छा जाहिर नहीं की। उसके बाद में जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया तो आपने हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ में निकाह किया जो आपकी हम उम्र थी और एक बेवा औरत थी, यानी विधवा औरत थी। प्यारे दोस्तों, हम आपको ये भी बता दें कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में 9 औरतों के साथ में निकाह किया और वे सभी औरतें बेवा यानी विधवा थी सिवाय हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। 9 बीवियों में से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को छोड़कर 8 बीवियाँ ऐसी थी जिनकी पहले 2-2 या 3-3 शादियाँ हो चुकी थी और 8 बीवियाँ विधवा थी जिनसे आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शादी की। तो प्यारे दोस्तों और भाइयों, इस बात से ये साबित हो जाता है कि आपका इतनी शादियाँ करने का मतलब भोग विलास करने का नहीं था, बल्कि बेवा औरतों को सहारा देने का आपका मकसद हुआ करता था। आपका मकसद सिर्फ इतना था कि आपके मानने वाले ये समझ जाए कि जब आपका नबी बेवा औरतों से शादी करके उन्हें सहारा दे सकता है तो फिर आप उन बेवा औरतों से शादी करके सहारा क्यों नहीं दे सकते। मगर फिर भी बहुत से लोग बिना सोचे समझे अल्लाह के नबी पर सवाल उठाने में लगे हुए हैं। मेरे दोस्तों, ज़रा सोचिए, क्या इस तरह के सवालात एक ऐसे इंसान पर उठाना सही है जिसने अपने जवानी के दिन एक ही औरत के साथ बिता दिए हो, जो उम्र में भी आपसे 15 साल बड़ी थी और जिसके पहले 2-2 शोहर हो चुके थे। मेरे दोस्तों, अब आपको हम बता देते हैं कि आपने 53 साल की उम्र में 9 साल की हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह क्यों किया था और इसके पीछे की क्या वजह थी। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी थे और आपके बाद में कोई नबी नहीं आने वाला, तो इसीलिए आपकी बात को हर मर्द और औरत तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। हम आपको बता दें कि अल्लाह के नबी को नबूवत मिलने के 10 साल बाद रमज़ान के महीने में आपकी पहली बीवी हज़रत खदीजा का इंतकाल हो गया था। उसके 4 सालों के बाद में आपने अल्लाह के हुक्म से ये महसूस किया कि आपकी ज़िंदगी में कोई छोटी उम्र की ऐसी बीवी आए जिसने अपनी आंखें इस्लामिक माहौल में खोली हो ताकि उसको अच्छी तरह से तालीम मिल सके और वो इस्लामिक तालीम को औरतों में अच्छी तरह से पहुंचा सके और तालीम पहुंचाने का जरिया बन सके। इसी बात को देखते हुए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस काम को देखते हुए हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को चुना और हिजरत से 3 साल पहले यानी कि शव्वाल के महीने में यानी 620 हिजरी में
حضرت عائشہ کے ساتھ میں آپ نے نکاح کیا۔ 6 سال کی عمر میں حضرت عائشہ سے شادی کی اور اس کے 3 سال کے بعد حضرت عائشہ کی والدہ ام رومان نے 9 سال کی عمر میں حضرت عائشہ کی وداعی کر دی، یعنی کہ رخصتی کر دی۔ اس کے بعد جب حضرت عائشہ آپ کے گھر آئی تو انہوں نے کم عمر میں ہی قرآن پاک کو اور اس کی حدیثوں کو منہ زبانی یاد کر لیا تھا، یعنی حفظ کر لیا تھا، اور اس کے بعد ان باتوں کو دوسری عورتوں تک پہنچانے لگی تھی۔ پیارے دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو حدیثیں بیان کی ہے ان کی تعداد 2210 ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ کے بعد میں جس نے سب سے زیادہ حدیثیں بیان کی ہے وہ حضرت عائشہ ہی ہے۔ یہی وہ بات تھی کہ آپ نے حضرت عائشہ کے اندر بچپن میں جو سمجھداری اور ذہانت دیکھی تھی، اسی وجہ سے آپ نے حضرت عائشہ کے ساتھ میں نکاح کرنا پسند کیا تھا۔ پیارے دوستو، مدینے میں جو صحابہ ہوا کرتے تھے، اگر ان کو کوئی بات پوچھنی ہوتی تو وہ مسلمانوں کی مائیں یعنی حضرت عائشہ سے آرڈر لے کر پوچھا کرتے تھے، یعنی ہماری مائیں علم کا خزانہ تھی، اور ان سب میں حضرت عائشہ سب سے زیادہ علم والی تھی، اور حضرت عائشہ کو 5000 سے زیادہ حدیثیں منہ زبانی یاد تھی، کیونکہ چھوٹی عمر ہونے کی وجہ سے آپ کا ذہنی دماغ بہت تیز تھا، اور حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی کے بعد میں ایک لمبی عمر بھی پائی تھی، جس کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت بڑا فائدہ ہوا تھا۔ مگر کچھ لوگ بولتے ہیں کہ حضرت عائشہ کے ساتھ میں جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نکاح ہوا تو اس وقت آپ کی عمر 6 سال تھی۔ اتنی کم عمر کی لڑکی کے ساتھ اللہ کے نبی نے نکاح کیوں کیا، اور 9 سال کی عمر میں ان کی رخصتی ہو گئی تھی؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس وقت عرب کی پرمپرا کے مطابق 9 سال کی لڑکی سے شادی کی جا سکتی تھی۔ عرب کے موسم اور کھان پان کی وجہ سے وہاں 9 سال کی عمر میں لڑکی شادی لائق ہو جایا کرتی تھی۔ عرب میں لڑکیاں بہت جلدی بڑی ہو جاتی تھی، مطلب کہ اس وقت میں ان کا مینسول سائیکل شروع ہو جاتا تھا، یعنی حیض آنا شروع ہو جاتا تھا۔ اسی وجہ سے ان کی شادی بھی بہت ہی جلد کر دی جاتی تھی۔ ایسے میں اگر آپ بھارت کی تلنا عرب کی لڑکیوں سے کریں گے تو آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ بھارت اور عرب کی لڑکیوں کی پیوبرٹی کی عمر میں بہت فرق ہے۔ اور یہی نہیں، آج سے 1400 سال پہلے اتنی کم عمر میں شادی ہونا ایک عام سی بات تھی، اور یہ تاریخی حقیقت ہے کہ اس وقت پورے یورپ، ایشیا اور افریقہ میں 9 سال کی عمر میں شادی کی جاتی تھی۔ اسی وجہ سے سینٹ اگسٹائن نے جس لڑکی سے شادی کی تھی اس کی عمر 10 سال تھی، اور کنگ ریچارڈ نے جس لڑکی سے شادی کی اس کی عمر 7 سال تھی۔ بائبل کے مطابق عیسائیوں کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم کا نکاح 12 سال کی عمر میں 99 سال کے جوسیف کے ساتھ میں ہوا تھا۔ اس بات سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ اس وقت میں اتنی کم عمر کی لڑکیوں کے ساتھ میں نکاح کرنا ایک عام سی بات تھی، اور اس وقت میں لڑکیاں جلدی جوان ہو جایا کرتی تھی، اور اس وقت اس کو کوئی غلط بھی نہیں سمجھتا تھا۔ اور یہی نہیں، آج کی سوچ سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ لڑکیاں 9 سے 15 سال کے بیچ میں کبھی بھی بالغ ہو سکتی ہے، یعنی کہ اپنی جوانی کو پہنچ سکتی ہے، مطلب کہ لڑکیوں کو حیض آنا شروع ہو سکتا ہے۔ اس طرح سے بھی دیکھا جائے تو اس زمانے کے حساب سے یہ نکاح غلط نہیں تھا، مگر آج کچھ لوگ بنا سوچے سمجھے، بنا پڑھے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر انگلی اٹھا دیتے ہیں، ان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو آپ کے سارے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر کسی خوبصورت سی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔